फरीहा को खामोश लोग पसंद थे। न जाने क्यों, जब लोग ज़्यादा बोलते थे वो चुप हो जाती थी। शायद उसे लगता था कि सच्चाई हमेशा खामोश रहती है, जैसे उसके घर के सहन में खिलने वाला गुलाब जो कभी आवाज़ नहीं करता मगर हर बार दिल में खुशबू छोड़ जाता है। फरीहा लाहौर के एक पुराने मोहल्ले में रहती थी। उसकी दुनिया एक महदूद सा दायरा थी। कॉलेज, किताबें, उम्मी का ख्याल और अपनी ही सोचों की गहराई। फिर एक दिन वो आया, आरिश, नया हमसाया। एक ऐसा लड़का जो देखने में आम था मगर उसकी आंखों में कोई गैर मामूली दिख छिपा था, जैसे वो कुछ खो बैठा हो या शायद खुद को खो चुका हो। पहली बार फरीहा ने उसे देखा जब वो छत पर बैठा हो, एक पुरानी डायरी में कुछ लिख रहा था। न कोई गाना, न कोई आवाज़, बस खामोशी में लपटे लफ्ज़। वो खामोशी फरीहा को अपनी लगने लगी। अगले दिन आरिश ने उसे सलाम किया, एक सादा सा बेतलब सा सलाम, मगर उसमें कोई ऐसा लम्स था जैसे बरसों बाद किसी ने दिल के बंद कवाड़ खटखटाए हों। फरीहा ने धीरे से जवाब दिया और दिल की दुनिया बदलने लगी। शाम ढल रही थी, छतों पर सन्नाटा छाया हुआ था। सूरज की आखिरी किरणें आसमान के किनारों पर सुनहरी रंग बखेर रही थीं। फरीहा की निगाहें अपनी किताब में थीं, मगर दिल किसी और सफ़े पर था, उस सफ़े पर जो उसकी ज़िंदगी में अभी नया नया शामिल हुआ था, आरिश। वो अक्सर छत पर आता, एक पुरानी भूरी जल्द वाली डायरी खोलता और धीरे धीरे कुछ लिखता। फरीहा को उसकी खामोशी में एक दर्द सा महसूस होता, जैसे हर लफ्ज़ वो किसी जख्म से निचोड़कर कागज़ पर रख रहा हो। आज पहली बार आरिश ने उसकी तरफ देखा। नज़र बस एक पल को मिली और फिर झुक गई, जैसे कोई राज छिपाने की कोशिश में हो। फरीहा की हिम्मत न हुई कि कुछ कहे, मगर दिल में बेचैनी सी जाग उठी। अगले दिन वो नीचे गली में किसी बच्चे को दौड़ते देख रही थी कि आरिश एक किताब हाथ में लेकर गुजर रहा था। किताब की पृष्ठ पर फरीहा की नज़र ठहर गई। फिराक की नज़में। फरीहा बेअख्तियार बोल उठी, आपको फिराक पसंद है? आरिश रुक गया, जैसे किसी ने उसे चौंका दिया हो। फिर होले से मुस्कुराया। फिराक जब दिल में हो तभी उसकी शायरी समझ आती है। ये पहली बार था जब वो जमले में उसने एक उदासी की बजाय एक हल्की सी जिंदगी की रमक महसूस की, और फरीहा ने महसूस किया, शायद वो दिल जो लफ्ज़ों में बिखरा है किसी दिन उसकी खामोशी में बोल उठेगा। फरीहा के दिल में तजस्सुस बढ़ता जा रहा था। वो अक्सर सोचती कि एक नौजवान जो इस कदर गुमसम है, आखिर उसके अंदर की दुनिया कैसी है, क्यों उसकी आंखों में मुस्तकिल उदासी बसी है। फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ जो फरीहा के दिल में घर कर गया। वो दोपहर का वक्त था, गली सुनसान थी। आरिश छत पर बैठा अपनी डायरी खोले हुए था। अचानक तेज हुआ चली और डायरी का एक वरक उड़ता हुआ फरीहा की छत पर आ गिरा। वो चौंकी, फिर वो सफ़ा उठाया। सफ़े पर सिर्फ चंद सतरें थीं, लेकिन वो सतरें रूह तक अतर गईं। उसने कहा था, अगर मैं चला जाऊं तो मुझे लफ्ज़ों में ढूंढना। मैं आज तक खुद को लफ्ज़ों में ढूंढ रहा हूँ, मगर वो कभी लफ्ज़ बनी ही नहीं। फरीहा का दिल किसी अनजाने दर्द से भर गया। अगले दिन वो चुपचाप वो सफ़ा लेकर आरिश को वापस करने गई। दरवाज़ा उसकी माँ ने खोला। एक नहीफ सी खातून जो लम्हा भर उसे देखती रहीं, फिर आहिस्ता से बोलें, तुम शायद आरिश से मिलने आई हो। वो पीछे कमरे में है, मगर आजकल ज़्यादा बात नहीं करता। पिछले साल उसकी मंगीतर का इंतकाल हो गया था। फरीहा जैसे साकित हो गई, कुछ जवाब न बन पाया, बस दिल ने पहली बार उसके लिए दुआ की। इस रात बारिश हो रही थी। बादलों की गड़गड़ाहट में कुछ ऐसा था जैसे आसमान भी दिलों की धड़कन सुन रहा हो। फरीहा छत पर खड़ी थी, हाथ में गर्म चाय का कप और दिल में एक हल्की सी बेकरारी। अचानक नीचे गली से आवाज़ आई, कोई भीगा हुआ नढाल कदमों से घर की तरफ आ रहा था। वो आरिश था। बारिश में भीगा, कुंधे पर भीगी किताबों का थैला और चेहरे पर वही गुमसम खामोशी, जैसे जिंदगी से कुछ और छन गया हो। फरीहा ने लिपक कर छतरी ली और नीचे आ गई। वो उसे देखकर ठठक गया। आप भीग गए हैं, फरीहा ने नरमी से कहा, और छतरी उसके हाथ में थी, सर पर कर दी। आरिश कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर धीरे से बोला, कभी कभी इंसान बाहर से नहीं, अंदर से भीग जाता है, और फिर कोई छतरी काम नहीं आती। फरीहा ने होले से पूछा, क्या मैं वो छतरी बन सकती हूँ जो सिर्फ बारिश से नहीं, दर्द से भी बचाए? आरिश की आंखें पहली बार लर्जें, जैसे बरसों से जमा आंसू किसी के लफ्ज़ों से आज़ाद हो गए हों। वो खामोशी से सिर झुकाए, इसके साथ साथ चलने लगा।
یہ پہلی بار تھا کہ وہ دونوں ایک ہی راستے پر ایک ساتھ چل رہے تھے، اور شاید محبت نے اپنی پہلی سانس لی تھی۔ بارش کے بعد کی صبح نرم دھوپ سے بھرپور تھی۔ فریحہ اپنی کھڑکی سے چھت پر بیٹھے عارش کو دیکھ رہی تھی۔ آج اس کے سامنے ڈائری نہیں تھی، بلکہ ایک چھوٹا سا سفید باکس جس پر پرانی ربن بندھی تھی۔ اس سے رہا نہ گیا، وہ اوپر آئی اور ہولے سے بولی، یہ کیا ہے؟ عارش نے اس باکس کو کچھ لمحے دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، اس کی آخری نشانی ہے ماں، رخ میری منگیتر۔ فریحہ کی سانس جیسے رک گئی۔ عارش نے باکس کھولا۔ اندر ایک سفید کاغذ تھا جس پر پرانی خوشبو بسی ہوئی تھی، اور ایک ننھا سا کانچ کا پرندہ۔ وہ کہا کرتی تھی، اگر میں کبھی ٹوٹ جاؤں تو مجھے ان لفظوں میں ڈھونڈ لینا، مگر وہ خود ایک دن اچانک ٹوٹ گئی اور بکھر گئی ہمیشہ کے لیے۔ فریحہ نے وہ پرندہ ہاتھ میں لیا۔ وہ ہلکا سا، نازک سا تھا، جیسے کسی یاد کی مورت ہو۔ کبھی کبھی جو چلا جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا، مگر جو رہ جاتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے بدل جاتا ہے۔ عارش نے پہلی بار آنکھیں بند ہیں کیں اور کہا، تم شاید وہ لمحہ ہو جو مجھے دوبارہ جوڑ رہا ہے۔ فریحہ کچھ نہ بولی، وہ صرف خاموشی سے اس کے پاس بیٹھی رہی، جیسے درد کو الفاظ کی نہیں موجودگی کی ضرورت ہوتی ہے۔ فریحہ کے دل میں اب کوئی شک نہ رہا تھا، یہ محبت تھی، خاموش، گہری، بے نام سی، مگر دل کی دھڑکنوں میں گونجتی ہوئی۔ ہر دن جب وہ عارش کو دیکھتی، اس کی خاموشی کو محسوس کرتی، تو اسے لگتا جیسے وہ بھی اس درد کا حصہ بن چکی ہے۔ اس دن شام کو وہ چھت پر چائے لے کر گئی، ایک کپ عارش کے لیے بھی۔ آج خاموشی کے ساتھ چائے کی دعوت ہے، اس نے مسکرا کر کہا۔ عارش نے چپ چاپ کپ لیا اور ہولے سے بولا، تمہاری خاموشی کچھ کہتی ہے۔ فریحہ نے نظریں جھکا لیں، اور تمہاری خاموشی سب کچھ سن لیتی ہے۔ اسی لمحے عارش کے موبائل پر ایک پیغام آیا۔ اس کا چہرہ بدل گیا، وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور نیچے جانے لگا۔ فریحہ پریشان سی کھڑی رہ گئی۔ اگلے دن عارش نہ چھت پر آیا، نہ گلی میں دکھا۔ 3 دن گزر گئے، پھر ایک صبح فریحہ کو ایک لفافہ موصول ہوا۔ نہ کوئی نام، نہ پتہ، بس اندر ایک خط تھا۔ فریحہ، تم نے میرے زخموں پر ہاتھ رکھا اور درد کو روشنی میں بدل دیا، مگر کچھ ماضی ایسے ہوتے ہیں جو صرف دل میں دفن کیے جا سکتے ہیں، ساتھ لے کر نہیں چلا جا سکتا۔ مجھے کراچی جانا ہے، شاید ہمیشہ کے لیے۔ اگر قسمت نے چاہا تو لفظ دوبارہ تم تک پہنچیں گے۔ عارش۔ فریحہ کے ہاتھ۔ مہینے گزر گئے، لاہور کی گلیاں وہی تھیں، چھت پر دھوپ بھی ویسی ہی بکھرتی تھی، مگر فریحہ کی دنیا خالی ہو چکی تھی۔ عارش کی غیر موجودگی ایک سناٹا بن کر اس کے ارد گرد گونجتی رہتی۔ کبھی کبھار وہ اسی جگہ بیٹھتی جہاں وہ دونوں چائے پیا کرتے تھے، کبھی اس ڈائری کو پڑھتی جس کا ایک صفحہ اب بھی اس کے پاس تھا۔ زندہ تھے، مگر عارش کہیں نہیں تھا۔ پھر ایک دن کالج سے واپسی پر وہ پارک ٹی ہاؤس کے قریب سے گزری، جہاں پرانے وقتوں کے شاعر بیٹھا کرتے تھے۔ وہاں ایک چھوٹی سی کتابوں کی نمائش ہو رہی تھی۔ اس کی نظر ایک کتاب پر پڑی، خاموشیوں کے خط، مصنف عارش سیفی۔ وہ ساکت رہ گئی، کانپتے ہاتھوں سے کتاب اٹھائی، کھولی۔ پہلا صفحہ، اس کے لیے جو خاموشی میں سننا جانتی ہے، جس نے مجھے دوبارہ لکھنا سکھایا۔ پھر صفحہ پلٹا، ایک نظم، تم جو خاموشی میں بولتے ہو، تمہاری آواز لفظوں سے نہیں، سانسوں سے آتی ہے۔ تم چلی گئی تھیں، مگر تم رہ گئی تھیں، میری ہر نظم میں، ہر خاموشی میں۔ اسی لمحے ایک سائے نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ پلٹی، عارش سامنے کھڑا تھا، آنکھوں میں نمی، ہاتھ میں ویسی ہی ربن بندھی ڈائری۔ میں واپس آ گیا ہوں، اس لمحے کے پاس جو ادھورا رہ گیا تھا۔ فریحہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، پھر ہولے سے مسکرائی۔ اور اب تمہاری خاموشی میرے دل کی سب سے اونچی آواز ہے۔ اختتام۔ جب خاموشی بولتی ہے، کبھی کبھی محبت الفاظ کی محتاج نہیں ہوتی، کبھی کبھی دل وہ سن لیتے ہیں جو زبان نہیں کہہ سکتی۔ فریحہ اور عارش کی کہانی وہی تھی، ایک خاموشی سے شروع ہونے والا سفر جو آخرکار محبت کی مکمل نظم بن گیا۔